मैं क्यों मांगू किसी से ईद। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे लाड उठाने वाले मेरे शोहर मौजूद हैं जो मुंह से निकली हर बात को सर आंखों पे रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे, सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा जी, नदीम भाई साहब बहुत ही सीरियस हालत में हॉस्पिटल में एडमिट हैं और दोनों बहनें कमाइयाँ करने में लगी हुई हैं। एक बहन को यूट्यूब से फुर्सत नहीं है और दूसरी बहन को टिकटॉक से फुर्सत नहीं है। और वाइफ क्या कर रही है, नदीम भाई साहब की वाइफ क्या कर रही है, वो मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि वो टिकटॉक पे ये कर रही है। अब किसको जाके अपना हम हाले दिल सुनाए। एक लड़का इधर से गुजरा है, सीधा साधा भोला वाला, मुझे तड़पाने वाला। व्यूवर्स, क्या आप सब लोगों को ये बात याद है कि मुझ समेत जितने भी रिएक्शन चैनल्स थे उस टाइम पे, मतलब जब साबरा भाग के गई थी उस टाइम पे जितने भी रिएक्शन चैनल्स थे, हम सब ने एक ज़बान होके सोनिया का साथ दिया था। यक ज़बान होके हम सब लोगों ने सोनिया का साथ दिया था और साबरा के ख़िलाफ़ हम सब लोगों ने वीडियोस बनाई थी, अभी भी बनाते हैं, क्योंकि वो है ही इसी काबिल कि उसके ख़िलाफ़ जितनी भी बातें की जाएँ कम है। साबरा के ख़िलाफ़ जितनी चाहे बातें की जाएँ कम है, क्योंकि उसने कदम ही ऐसा उठाया था। जिन बच्चों को दिखा दिखा के सोनिया ने अपने चैनल्स ग्रो करवाए और जिन बच्चों को दिखा दिखा के पूरे 3-4 साल तक इमदाद वसूल की गई और उस इमदाद से फिर घर भी बनाया गया, नदीम भाई की शादी भी की गई, सोनिया ने खुद अपनी शादी भी की। आज उन्हीं बच्चों से पूछने वाला उधर वहाँ पे उस घर में कोई भी मौजूद नहीं है। रानी सिकंदर सिर्फ और सिर्फ वीडियो का क्लिप बनाने के लिए आती है और बच्चों को सिखा के एक क्लिप बनाया जाता है। सारा दिन जो बंदी टिकटॉक पे बैठी हो, आप खुद बताएं कि कैसे मुमकिन है कि वो इस घर में भी आती होगी और यहाँ पे, हालांकि वो बैठी हुई सारा दिन वहाँ पे स्क्रीन के सामने बैठी हुई होती है। जिस टाइम आप जो है टिकटॉक ऑन करें, आगे आपको रानी सिकंदर बैठी हुई नज़र आएगी, लेकिन अंधेरा होने से पहले पहले समाविया लोगों के साथ आके एक क्लिप बना लिया जाता है और आप लोगों को फिर बेवकूफ़ बनाया जाता है और फिर उन्हीं बच्चों के नाम के व्यूज़ लिए जाते हैं। फिर सारा दिन टिकटॉक पे रानी सिकंदर भीख मांग मांग के अपना पेट दिखा दिखा के जो पैसे कमाती है, फिर शाम को आते हुए एक पिज़्ज़ा भी बच्चों के लिए ले आती है और फिर वो सारा दिन के भूख के सताए हुए बच्चे जब पिज़्ज़ा देखते हैं, पिज़्ज़ा खाते हैं, तो उनको भूल जाता है कि आज का उनका दिन जो है वो कैसा गुजरा है, कैसा नहीं गुजरा। और ये मैं उन बच्चों की बात कर रही हूँ जिन बच्चों की वजह से आज हम जल्ले अराइन को जानते हैं, जिन बच्चों की वजह से हम लोगों ने इनका साथ दिया था और हम लोग सोनिया को जानते हैं। क्योंकि सबसे पहले तो हम लोग जितने भी यूट्यूबर्स हैं या जितनी भी आप ऑडियंस हैं, सबसे पहले आप लोगों ने भी और हम लोगों ने भी साबरा को देखना और डेली रूटीन वाली आंटी को देखना शुरू किया था ना, क्योंकि सबसे पहले तो इनके चैनल्स ही थे। तो आज जिन बच्चों की वजह से हम इन सब लोगों को जानते हैं, आज उन बच्चों की ज़िंदगी ऐसी है कि उनसे कोई सारा दिन पूछने वाला नहीं होता। शाम को उनकी फुप्पो उनके लिए पिज़्ज़ा लेके आ जाती है, उन पैसों से वो जो टिकटॉक पे बैठ के उसने पैसे कमाए होते हैं सारा दिन अपना पेट दिखा दिखा के या भीख मांग मांग के। कल मैंने एक बड़ी अफसोसनाक वीडियो देखी है सोनिया की, जिसमें वो अपने बेटे के पैदा होने की खुशी में बारबेक्यू पार्टी कर रही थी। वो शायद आप लोगों ने भी वीडियो देखी होगी। 3 मंथ के बाद इन लोगों को बारबेक्यू पार्टी करना याद आया है और इतना झूठ है उस वीडियो में कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। बाप को पता ही नहीं है कि ये किस खुशी में पार्टी है या ये क्या हो रहा है या ये लाइटिंग क्यों की गई है, कब की गई है, कभी वो क्या बोलता है, कभी वो क्या बोलता है। रानी सिकंदर का तो फिर भी समझ में आता है कि चलो इसके पास पैसे नहीं होते या इसका शौहर कुछ भी नहीं करता, कोई इनकम नहीं है इनके घर में, तो ख्वार हो रही है या जलील हो रही है या अपना आप दिखा रही है या टिकटॉक के गिफ्टर्स से अगर ये कॉल पे बात करती है या नंबर देती है, कुछ भी करती है, इसकी मजबूरियां समझ में फिर भी थोड़ी बहुत आती हैं। लेकिन सोनिया का शौहर तो कहता है मेरे पास तो टाइम ही नहीं है, मेरे पास तो ऑर्डर ही इतने आते हैं, मेरे पास तो सारा दिन टाइम नहीं होता, मैं तो सारा दिन शॉप पे होता हूँ, मतलब मेरा अच्छा खासा बिजनेस है। वो इतना बड़ा बिजनेसमैन हो के एक बीवी और एक बेटे को नहीं संभाल सकता। हर टाइम वो बीवी जो है उसकी वो प्रमोशन ही कर रही होती है, कभी वो खुद
اپنی شاپ کی بھی پروموشن کر رہا ہوتا ہے، اس سونیا کی ویڈیو میں یہ اپنی خود کی شاپ کی وہ پروموشن کر رہا ہوتا ہے، بتا رہا ہوتا ہے کہ میری یہ لوکیشن ہے شاپ کی، اور اب کبھی اپنے ہمسایوں کی وہ پروموشن کر رہا ہوتا ہے، کبھی کسی ہوٹلز میں وہ جا کے وہ ادھر وہاں پہ پروموشن کر رہے ہوتے ہیں۔ اتنے لالچی لوگ ہیں کہ ان کو پیسوں کے علاوہ کچھ نظر ہی نہیں آتا، ان کو یہ بھی نہیں نظر آتا کہ میرا بھائی بیمار ہے اور میرے بھائی کے بچے وہاں پہ میری ماں کے گھر میں اکیلے ہیں، وہاں پہ بڑی بہن میری جو ہے وہ ٹک ٹاک پہ بیٹھی ہوئی ہے، اور بھابھی جو ہے وہ حال دل سنانے کے لیے کوئی بندہ ڈھونڈ رہی ہے۔ خیر، بچوں کے پاس جانے کے لیے تو اس کے پاس ٹائم بالکل بھی نہیں ہے، لیکن ندیم بھائی سے ملنے کے لیے یہ بندی گئی ہے، اور وہاں جا کے اس نے ویڈیو بنائی ہے، اور میرا خیال ہے کہ گئی ہی صرف اور صرف ویڈیو بنانے کے لیے تھی۔ تو جناب ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے ان کے ویڈیو بنانے سے، یہ ان کا خاندانی پیشہ ہے، یہ ان کا کام ہے، یہ ان کا کاروبار ہے، یہ ان کا بزنس ہے۔ لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا اویس بھائی صاحب کو دیکھ کے، یہ جو ندیم بھائی صاحب کا بہت زیادہ مذاق اڑا رہے تھے، اویس بھائی صاحب انہیں فوج میں بھیجنے کی باتیں کر رہے تھے اور پھر خود ہی ان کی باتوں پہ ہنس رہے تھے۔ اور سونیا کا ایک اور جھوٹ جو کہ اس نے آج والی ہی ویڈیو میں بولا کہ آپ ہی سے میری بات ہوتی اور آپ ہی جو ہے وہ انہی بچوں کے ساتھ وہاں پہ رہ رہی ہیں۔ ایک عورت جو کہ سارا دن ٹک ٹاک لائیو پہ بیٹھی ہوئی ہے، وہ کیسے، مطلب ایک عورت دو جگہوں پہ کیسے ہو سکتی ہے؟ سونیا کہتی ہے کہ میں نے جتنا ان بچوں کے لیے کیا ہے نا، مجھے پروف کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس طرح کی جب وہ ایموشنل کہانیاں سناتی ہے تو اس ٹائم پہ اس عورت سے کوئی یہ بھی پوچھا کرے، پوچھنے والا کوئی یہ بھی سوال کیا کرے کہ تم نے ان بچوں کے نام پہ کمایا کتنا ہے؟ خرچ تو چلو تم کر دیتی ہو، 2-4 سوٹ ہر دفعہ لے جاتی ہو، خرچ تو جتنا تم کر رہی ہو وہ نظر آ رہا ہے، لیکن ان بچوں کے نام پہ تم نے کمایا کتنا ہے، امداد کتنی وصول کی ہے، وہ بھی بتایا کرو نا پھر۔ چلیں جی، لاسٹ میں بس اتنا ہی کہوں گی کہ بچوں کو وہاں پہ پوچھنے والا کوئی موجود نہیں ہے۔ رانی سکندر سارا دن آج بھی اپنے گھر سے لائیو بیٹھی ہوئی تھی، اور رمشا وہاں پہ موجود نہیں ہے۔ رمشا کی آپ ٹک ٹاک کی آئی ڈی پہ جا کے دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ وہ کوئی شادی انجوائے کر رہی ہے، اور وہیں سے پھر وہ ریلز بنا کے، مطلب اپنے مائکے سے وہ ریلز بنا کے اپنے ٹک ٹاک اکاؤنٹ پہ اپلوڈ بھی کر رہی ہے۔ تو وہ چل کر رہی ہے، مستی کر رہی ہے، انجوائے کر رہی ہے، اس کا ٹائم ہے ابھی، کیونکہ نہ شوہر کی ذمہ داری ہے نہ بچوں کی ذمہ داری ہے، تو وہ اپنی لائف کو انجوائے کر رہی ہے۔ اور ویسے بھی آنٹی جی نے آج والی ویڈیو میں واضح کر کے بتا دی ہے کہ رمشا جو ہے وہ اس گھر میں موجود نہیں ہے، وہ اپنے مائکے میں ہے۔ سونیا نے جب اپنی ماں سے یعنی کہ نسیمہ آنٹی سے کہا کہ آپ جو ہے کچھ دن بھابھی کو یہاں پہ ٹھہرا لیں تاکہ وہ بھائی کا خیال رکھیں، تو آنٹی جی نے اسی ٹائم اسے جواب دیا کہ تمہاری بھابھی نہیں ہے یہاں پہ۔ وہ پھر آگے پتہ نہیں کلپ اس نے سونیا نے کاٹ دیا تھا، لیکن انہوں نے واضح طور پہ یہ بتا دیا تھا کہ وہ یہاں پہ نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں ویورز جن کے پاس ہر ایک بات کا جواب موجود ہوتا ہے، جیسے کہ سونیا کے پاس ہر ایک آپ کی بات کا جواب موجود ہے کہ گھر میں جو باربیکیو ہوا وہ بچے کے چاچو نے جو ہے وہ انہوں نے پارٹی دی، اور جو گھومنے پھرنے گئے ہوئے تھے وہ میرے سسرال والے جا رہے تھے تو میں ان کو منع نہیں کر سکتی، اور اس طرح کی ہر ایک چیز کا ان کے پاس جواب موجود ہے کہ ہم مجبور ہیں، ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اسی طرح اب بیچاری رمشا کے خاندان میں اگر کسی کی شادی آ جائے تو وہ بھی تو مجبور ہے نا، پھر اس نے کون سا کسی کو کہا ہے کہ آپ اس منتھ میں شادی رکھو کہ میرا شوہر بیمار ہے، وہ بھی تو مجبور ہی ہے نا۔ پھر مجبوریاں جو ہے نا ان لوگوں کو پھر وہ پریشان کرتی ہیں۔ ویسے یہ لوگ برے نہیں ہیں، ان کو مجبوریوں نے کھا لیا۔ ٹھیک ہے، فی الحال کے لیے اتنا ہی کافی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔